बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। विलादत इमाम असर जनाब इमाम महदी अलैहिस्सलाम तमाम नाजरीन और हाजरीन की खिदमत में मुबारकबाद पेश करते हैं और हमारा मौजू नहजुल बलागा रहता है। इसलिए नहजुल बलागा से जनाब अमीर अलैहिस्सलाम ने अपने फ़र्जंद अर्जुमंद को कहाँ और किस अंदाज में याद किया है, इसको पेश किया जाएगा। 9 मवारद ऐसे हैं नहजुल बलागा में जहाँ जनाब अमीर अलैहिस्सलाम ने जनाब इमाम असर को इमाम महदी अलैहिस्सलाम को याद फरमाया है। वैसे इमामत के तकरीबन 73 मकामात हैं जहाँ जनाब अली अलैहिस्सलाम ने नहजुल बलागा में इमामत का जिक्र किया है, और जहाँ इमामत का जिक्र आएगा ज़ाहिर इमाम असर का भी जिक्र आएगा, इसलिए कि ये 12 की लड़ी शुरू होती है तो जनाब अमीरुल मोमिनीन से और ये तमाम होती है तो जनाब इमाम महदी अलैहिस्सलाम पे। इसी मुनासबत से मुताला करते हुए किताब नज़र से गुजरी है और ये किताब बहुत ही मुख्तसर सी किताब है, लेकिन बहुत दिलचस्प कि एक ही नशिस्त में इसको तमाम किए बगैर उठ नहीं सका। किताब हमारे उर्दू के एक मशहूर स्कॉलर्स यानी उर्दू ज़बान बोलने वाले जनाब डॉक्टर मोहम्मद ताहिरुल कादरी साहब की है, अल-कौलुल मुअतबर फिल इमामिल मुंतज़र। ये नेट पे भी, इनकी साइट पे भी मौजूद है और ये छोटी सी किताब है, कोई इसके 84 सफ़ात हैं, लेकिन इनमें 65 अहदीस के हवाले से इन्होंने 12 बाब बना के जनाब इमाम असर का तज़किरा किया है। अब आएंगे नहजुल बलागा की तरफ के नहजुल बलागा में अमीरुल मोमिनीन ने अपने फ़र्जंद अर्जुमंद को किस अंदाज में याद किया। लेकिन ये दिलचस्प किताब है। मैं जवानों से गुजारिश करूंगा कि अगर कोई शख्स जो है इमाम ज़माना पे आपसे बहस करना चाहता है और बहस नहीं करना चाहता तो भी आपका फरीज़ा है, जाइए ज़माने में जाके जैसे अली की पहचान करवाई है इस ज़माने में अपने ज़माने के इमाम की पहचान करवाइए और लोगों को बतलाइए। देखिए वो जो पैगम्बर अकरम फरमा गए थे, मम मात वलम यारिफ इमाम ज़माने ही, जो मर गया और अपने ज़माने के इमाम को उसने न पहचाना वो जाहिलियत की मौत मरा। तो दुनिया वालों को बतलाइए कि सारे ज़माने में अगर कोई ऐसा गिरोह है जो कह सकता है कि इस ज़माने का हमारा इमाम, और उसको कहते ही इमाम ज़माना है, इमाम असर है, असर का भी माना वही हुआ, तो उस इमाम की पहचान करवाइए। और इस पहचान के लिए मैं फिर अर्ज करूंगा कि जवानान आप हिम्मत कीजिए और आगे बढ़िए, इल्मी अंदाज में किसी की तौहीन मत कीजिए। बुरा हो मुनाजरे का, जो इस दौर में मीडिया के वजह से मुनाजरे में इससे घटिया घटिया हरकत की जा रही हैं कि जो इल्मी माहौल ही नहीं रहा। लिहाजा गुज़श्ता उलमा में क्या होता था, मसलन आप देखिए बाज़ किताबें ऐसी होती थी, एक आलिम दूसरे को ख़त लिखता है, वो उसका जवाब देते हैं और 20-20, 25-25, 80-80 खतूत जो हैं वो उसमें अलमुराजात मसलन जाके देखिए, या मसलन किस प्यारे से माहौल में शबाह पेशावर लिखी गई, उलमा बैठते हैं, गुफ्तगू करते हैं, एक सवाल होता है, जवाब होता है और उसको प्यार भरे अंदाज से आगे बढ़ाया जाता है। लेकिन अब वो अफराद जिनको मुनाजरे की अलफ बे भी नहीं मालूम होती, वो भी एक तो ये मुसीबत सब्सक्राइब के लिए और व्यूज़ के लिए और लाइक के ज़रिए और ये चीज़ें जो हैं वो आगे बढ़ाने के लिए जो चीज़ भी मुँह में आती है वो कह दी जाती है। लिहाजा जवानों की जिम्मेदारी है कि अब मेरे पास कोई दर्जन से ज़्यादा किताबों के हवाले जो हैं वो जो उर्दू ज़बान में मौजूद हैं, लेकिन मसलन एक किताब है अल बयान, वो उर्दू में तर्जमा हुई है, फ़कत वो इमाम असर के हवाले से लिखी गई है, लेकिन ये छोटी सी किताब है, आप किसी को भी हदिया पेश कर सकते हैं। इसमें जनाब डॉक्टर ताहिरुल कादरी साहब ने 12 मौजू बनाए हैं या 12 अनामीन बनाए हैं और 12 फसलें और तमाम 65 हदीस इसमें बयान की हैं। इसको ज़रा पढ़िए। बहरहाल नहजुल बलागा में जनाब अमीर अलैहिस्सलाम ने 9 मकामात पर जनाब इमाम असर को याद फरमाया। पहले खुतबे से शुरू करते हैं, आते हैं उसकी तरफ, लेकिन मुख्तसरन इस किताब का तर्जमा चंद हदीस का आपकी खिदमत में पेश कर दूँ ताकि लुत्फ़ आए कि उलमाए अहले सुन्नत जो मुहिब्बान अहले बैत हैं वो किस उन्वान से इस ज़ात गरामी को याद करते हैं। मसलन यहाँ इसके सफ़ा नंबर 7 से ही अगर आप देखिए तो यहाँ फरमाते हैं कि
بڑے پیارے الفاظ ہیں اور لکھتے ہیں کہ فاتح ولایت حضرت امام علی کے مقام کو واضح کیا، اور ایک کتاب لکھی ہے السیف الجلی علی منکر ولایت علی، یہ طاہر القادری صاحب لکھتے ہیں مقدمے میں، اور یہ کتاب، اور پھر دوسری ہے، اور دوسرے کے ذریعے یعنی یہ کتاب جو لکھی ہے القول المعتبر فی الامام المنتظر، تو فرماتے ہیں کہ اس ذریعے سے، اس رسالے کے ذریعے سے خاتم ولایت حضرت امام مہدی کا بیان کروں تاکہ جملہ شبہات کا ازالہ ہو اور یہ حقیقت خواص و عوام سب تک پہنچ سکے کہ ولایت علی علیہ السلام اور ولایت مہدی علیہ السلام اہل سنت و جماعت کی معتبر کتب حدیث میں روایات متواترہ سے ثابت ہے۔ یہ ہیں الفاظ، پروردگار ان کو مزید ہمت دے اور توفیق دے۔ پھر انہوں نے بحثوں کو تقسیم کیا بڑے خوبصورت انداز میں۔ ایک یہ ذہن میں رہے، احادیث متواترہ سے امام زمانہ کا وجود ثابت ہے۔ اب یہ ایک چیز جب کلی طور پر ثابت ہو گئی تو پھر جو اس کے چھوٹے چھوٹے موضوعات ہوتے ہیں ان کو اختلاف بنانے کے بجائے جس حد تک دونوں فریقین میں یہ چیز مسلمہ ہے اس کو قبول کیجئے۔ مثلا اس کا ایک باب جناب ڈاکٹر صاحب نے بنایا ہے، اور اس کا بلکہ خود ان کے کتابچے سے ہی نقل کر دوں، جہاں انہوں نے لکھا ہے وہ حدیث جہاں پیغمبر اکرم فرماتے ہیں کہ میرے بعد 12 خلیفے ہوں گے، اور لفظ خلیفہ استعمال کیا ہے، اور ان خلیفوں میں سے 12واں جو ہیں وہ امام عصر کا نام لیا گیا ہے۔ اب اس کی طرف آتے ہیں، اور شیعہ احباب جو ہیں وہ یہ 12واں فصل جو ہے 12ویں فصل امام روئے زمین پر 12ویں امام اور آخری خلیفۃ اللہ ہوں گے۔ دلچسپ بات ہے، ایک ایک فصل اس کی جو ہے وہ موضوع گفتگو بن سکتی ہے، لیکن زیادہ آپ کا وقت نہ لوں۔ یہ 12ویں فصل میں انہوں نے 2 چیزیں کہی ہیں، زمین پر 12ویں امام اور آخری خلیفۃ اللہ ہوں گے۔ اب یہاں انہوں نے پھر حدیث جو پیش کی ہیں، مثلا انہوں نے ابو داؤد کی حدیث پیش کی ہے کہ جہاں راوی کہتے جابر ابن سمرہ راوی ہیں، سمعت رسول اللہ یقول لا یضال هذا الدین عزیزا الی 12 خلیفۃ، یہاں خلیفہ کا لفظ استعمال ہوا ہے، ہمارا وہ موضوع نہیں ہے۔ 12 خلیفۃ کلہم من قریش، یہ ساری حدیث۔ دلچسپ بات ہے یہ کہ یا افراد سے 12 پورے نہیں ہوتے یا پھر 12 پہ روک نہیں سکتے۔ یہ وہ سلسلہ ہے جہاں 12 سے شروع ہوتے ہیں اور 12 پہ مکمل ہوتے ہیں۔ پہلا بھی ولی، آخری بھی ولی، وہ ہے پہلا علی اور آخری مہدی۔ اب اس میں یہاں 2 چیزیں ذہن میں رکھ لیجئے، ایک یہ ہے کہ یہ خلیفۃ اللہ ہیں اور یہ 12ویں امام ہیں، اب اللہ کے خلیفے۔ اور یہاں ایک دلچسپ بات جناب طاہر القادری صاحب نے، یہ جو بعض افراد آج کل یہ زور لگاتے ہیں جی نص کہاں ہے، یہاں بڑا خوبصورت انہوں نے جملہ لکھا ہے، اور وہ لکھتے ہیں، یہ 7واں نمبر صفحہ 11 سے پڑھ رہا ہوں، حضور نے امت کے لیے خلیفہ کا انتخاب عوام کی مرضی پر چھوڑ دیا۔ ظاہر ہے ڈاکٹر طاہر القادری صاحب کا ایک نظریہ، تو فرماتے ہیں حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے امت کے لیے خلیفہ کا انتخاب عوام کی مرضی پر چھوڑ دیا، مگر ولی کا انتخاب اللہ کی مرضی سے خود فرما دیا۔ اس سے اور بڑھ کے کیا ہوگی کہ پہلا ولی سے لے کے آخری ولی تک یہ مگر ولی کا انتخاب اللہ کی مرضی سے خود فرما دیا، یعنی مرضی ولایت کے انتخاب میں اللہ کی ہے اور اعلان رسول اللہ کا ہے۔ اور پھر اسی صفحے پہ لکھتے ہیں ولایت کا دائرہ عرش تک ہے۔ مجھے چونکہ خود اچھی لگی کتاب، اب اس کو ایک ایک صفحہ یا تو یہ ہے کہ یہ پڑھ کے سنا دوں آپ کو، اور دیکھوں گا اگر کسی وقت ہوا تو یہ کتاب پوری پڑھ کے اس کی ویڈیو بن جانی چاہیے، وقت زیادہ آپ کا نہ لوں۔ یہ بہرحال انہوں نے بار بار لکھا ہے کہ یہ امام عصر کا سلسلہ
अहादीस मुतवातिरा की शहादत कतई से साबित है। अब देखिए यहाँ आपसे लिखते हैं आप खिलाफत से मफर है न विलायत से, क्योंकि हजरत सैयदना अबू बकर सिद्दीक की खिलाफत बिलाफस इजमाए सहाबा से मुनक़िद हुई और तारीख की शहादत कतई से साबित हुई, और हजरत मौला अली मुर्तज़ा की विलायत बिलाफसल खुद फरमान मुस्तफ़ा से मुनअकिद हुई और अहादीस मुतवातिरा की शहादत कतई से साबित हुई। अब यहाँ इसको आगे तफसील लिखते हैं और एक जुमला और इनका, विलायत का फातिह अव्वल अली करार पाए और विलायत के खातम इमाम महदी करार पाए। अब इस से ज़्यादा यहाँ रुकना नहीं चाहते। पहले इमाम बरहक मौला अली मुर्तज़ा मुकर्रर हुए, फिर विलायत का सिलसिला तो ज़हब हजूर की अहले बैत और आले अतहार में आइम्मे इस्ना अशर ब्रैकेट में लिखते हैं 12 इमामों में जारी किया गया। और ये सफ़ा 17 से पढ़ रहा हूँ। तान के उम्मत मुहम्मदी में आखिरी इमाम बरहक और मरकज़ विलायत का ज़हूर होगा। एक जो दिलचस्प चीज़ मैंने यहाँ नोट की है वो ये है कि डॉक्टर ताहिरुल कादरी साहब ने इस पूरी किताब में 2 जगह पे लिखा है इमाम महदी पैदा होंगे। वो भी बहरहाल उनसे एक हमारा एक नज़रिया अलग है, इसलिए कि उन्होंने बास का माना किया, यबअसो यखरुजो, कहीं लफ्ज़ विलादत नहीं इस्तेमाल हुआ है। उस ज़माने में यबअसो व यखरुजो के लफ्ज़ इस्तेमाल हुए हैं। डॉक्टर ताहिरुल कादरी साहब ने अक्सर जगह पे ये लफ्ज़, यानी मैं इत्मीनान से कह सकता हूँ कि 50 से ज़्यादा मकामात पर इन्होंने लफ्ज़ ज़ुहूर इस्तेमाल किया। जैसे ये 17 सफ़े पे है, तान की उम्मत मुहम्मदी में आखिरी इमाम बरहक और मरकज़ विलायत का ज़ुहूर होगा। ये सैयदना इमाम मोहम्मद महदी अलैहिस्सलाम होंगे, जो 12वें इमाम भी होंगे और आखिरी खलीफा भी। उनकी ज़ात अक़दस में ज़ाहिर व बातिन के दोनों रास्ते जो पहले जुदा थे मुज्तमे कर दिए जाएंगे। ये हामिले विलायत भी होंगे और वारिस खिलाफत भी। विलायत और खिलाफत के दोनों मर्तबे उन पर ख़त्म कर दिए जाएंगे। सो जो महदी का मुनकर होगा, अब इसको क्या कहिए, सो जो इमाम महदी अलैहिस्सलाम लिखते हैं बाकायदा का मुनकर होगा, वो दीन की ज़ाहिरी और बातनी दोनों खिलाफतों का मुनकर होगा। अब बात जहाँ तक वक्त की गुंजाइश है, इसी को ये मुकदमा पढ़ रहा हूँ ताहिरुल कादरी साहब का। अगला इससे भी सख्त, और कितना ही सख्त शायद कोई शिया इस लेवल तक न कह सके बात जो डॉक्टर ताहिरुल कादरी साहब ने की है। फरमाते हैं ये मजहरियत मुहम्मदी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इंतहा होगी। अलबत्ता यहाँ एक किसी वक्त अर्ज करूँगा, डॉक्टर ताहिरुल कादरी साहब जैसे अफराद के ये जो कातिब हैं, इन्होंने भी आल ही को नहीं लिखा, जबकि डॉक्टर साहब का तरीक़ाकार ये है कि वो जहाँ भी पैगम्बर अकरम का जिक्र करते हैं आल ही का जिक्र करते हैं। बहरहाल ये मजहरियत मुहम्मदी इन्होंने फ़कत देखा है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, तो बहरहाल की इंतहा होगी। ये मजहरियत मुहम्मदी की इंतहा होगी, इमाम आसर का आना और ज़हूर। इसलिए उनका नाम भी मोहम्मद होगा और उनका खुल्क भी मोहम्मदी होगा, ताकि दुनिया को मालूम हो जाए कि ये इमाम फैज़ान मुहम्मदी के ज़ाहिर व बातिन दोनों विरासतों का अमीन है। इसलिए हजूर ने फरमाया, अब ये जो सख्त लफ्ज़ है और इंतहा है इसकी, वो डॉक्टर साहब लिखते हैं जो इमाम महदी की तकज़ीब करेगा वो काफिर हो जाएगा। सफ़ा 18 ये इस किताबची से पढ़ रहा हूँ। और अब आगे क्या क्या, उस वक्त रूए ज़मीन के तमाम औलिया का मर्जा आप होंगे और उम्मत मुहम्मदी का इमाम होने के बायस सैयदना ईसा अलैहिस्सलाम भी आप अलैहिस्सलाम की इक्तिदा में नमाज अदा फरमाएंगे और उस तरह अहले बैत अहले जहान में
آپ کی امامت کا اعلان فرمائیں گے۔ حضرت سیدنا عیسیٰ بھی آپ کی اقتداء میں نماز ادا فرمائیں گے، اور اس طرح اہل جہان میں آپ کی امامت کا اعلان فرمائیں گے۔ سو ہم سب کو جان لینا چاہیے کہ حضرت مولا علی مرتضیٰ اور حضرت مہدی الارض والسماء، باپ اور بیٹا دونوں اللہ کے ولی اور رسول اللہ کے وصی ہیں۔ انہیں تسلیم کرنا ہر صاحب ایمان پر واجب ہے۔ وقت آپ کا زیادہ لے لیا، بہرحال نہج البلاغہ سے ہم فقط ایک حکمت آپ کی خدمت میں پیش کرتے ہیں۔ اس سلسلہ دروس کو جاری رکھیں گے، اور انشاءاللہ مزید ڈاکٹر صاحب کے اس کتابچے کی توضیح بھی اور نہج البلاغہ سے باقی موارد بھی اگلے ویڈیو میں انشاءاللہ آپ کی خدمت میں پیش کریں گے۔ نہج البلاغہ کے میں نے جو 7 موارد پیش کرنا چاہے تھے ان میں سے فقط ایک عرض کر دیتا ہوں، اور وہ ہے کلمات کسار میں نمبر 147۔ اس کو دیکھیے، اور کلمہ نمبر 260 کے بعد غریب الکلام کے حوالے سے سید رضی نے 9 کلمے نقل کیے ہیں، اور ان کو ان 480 میں شمار نہیں کیا بلکہ ان 9 کو الگ رکھا۔ میرے پاس جو افکار اسلامی کا نہج البلاغہ ہے، اس کا صفحہ نمبر 905 ہے۔ اس پہ دیکھیے کلمہ نمبر 260 کے بعد ایک فصل قائم کی گئی ہے جس میں 9 جملات ہیں۔ غریب و کلام المحتاج الی تفسیر۔ اس کا پہلا جملہ امیر المومنین نے کیا فرمایا؟ فرمایا فَإِذَا كَانَ ذَلِكَ ضَرَبَ يَعْصُوبُ الدِّينَ بِذَنَبِهِ فَيَجْتَمِعُونَ إِلَيْهِ كَمَا يَجْتَمِعُ قَضَاءُ الْخَرِيفِ۔ جب وہ وقت آئے گا، چونکہ سید رضی نے بعض جملات بڑے بڑے تفصیلی گفتگو سے لے لیے ہیں، یہاں اس کو لکھیے، جب وہ وقت آئے گا تو دین کا یعصوب اپنی جگہ پر قرار پائے گا، اور لوگ اس طرح سمٹ کر اس طرف بڑھیں گے جس طرح موسم خریف کے قضاء جمع ہو جاتے ہیں۔ سید رضی کہتے ہیں کہ یعصوب سے وہ بلند مرتبہ سردار مراد ہے جو اس دن لوگوں کے معاملات کا مالک و مختار ہوگا، اور قضاء ابر کی ان ٹکڑیوں کو کہتے ہیں جن میں پانی نہ ہو۔ اب یہاں مفتی جعفر حسین مرحوم نے بھی اس کو واضح لکھا ہے کہ یہاں یعصوب الدین یعنی حاکم دین و شریعت سے مراد حضرت حجت ہیں۔ اور پھر یعصوب کیوں کہا، اس کی تفصیل بیان کی ہے، اس لیے کہ خود علی ابن ابی طالب کو بھی یعصوب الدین کہا گیا ہے۔ پہلا ولی بھی یعصوب، آخری ولی بھی یعصوب۔ بہرحال حکمت 147 میں جناب امیر علیہ السلام نے کس انداز سے جناب امام عصر کو یاد کیا ہے، اس سے زیادہ زحمت اس سیشن میں نہیں دینا چاہتے۔ اگلی گفتگو انشاءاللہ جاری رہے گی، تو یاد رکھیے کہ اس کتاب کو آپ نے پہنچانا ہے، اور جو انہوں نے حوالے دیے ہیں، اور ایک کتاب جو عرض کر رہا تھا ہمارے شیعہ جوانوں کے لیے اگر کتاب بہترین ہے جو ہدیہ پیش کر سکتے ہیں۔ دیکھیے ان ایام میں 15 شعبان میں جو انداز آپ جشن کا منائیں، لیکن ایک کتاب ہے منتخب الاثر، آیت اللہ العظمیٰ آغا صافی گل پیگانی، ایک اس دور کے یعنی چند سال 2-3 سال پہلے ان کی رحلت ہوتی ہے، منتخب الاثر۔ مثلا آپ منتخب الاثر کو دیکھیے تو 100 سے زیادہ روایات انہوں نے نقل کی ہیں، کہ جہاں ہمارے ہاں یہ موجود ہے کہ امام 12 ہوں گے، پھر انہیں اماموں کے نام بیان کی ہے، اور 12ویں کا نام امام مہدی ہوگا۔ سینکڑوں احادیث اس کتاب منتخب الاثر آیت اللہ صافی گل پیگانی، اس کا اردو ترجمہ بھی موجود ہے، اب میرے ذہن میں اس کا نام نہیں ہے، لیکن آغا صافی گل پیگانی کا نام آپ یاد رکھیں گے تو یہ اردو کتاب بھی، اور ہم کوشش کریں گے اگلے سیشن میں اس اردو کتاب کا نام بھی آپ کو بتلا دیا جائے۔ لہٰذا آئیے امام زمانہ کا تعارف کرائیے، رسول اللہ کی اس حدیث کو پورا کیجئے کہ من مات ولم یعرف امام زمانہ ہی، خود بھی پہچانیے امام کو اور دوسروں کو بھی بتلائیے ہمارے امام کون
कौन हैं। फिर बाकी एतराज़ात जो होते हैं, मैं तो यही कहता हूँ एतराज़ात पे मत जाइए, कुल्लियात को और मुतवातिरात को, मुसल्लमात को ले लीजिए। एक साहब कह रहे थे कि जी फिर गैब हैं तो फ़ायदा क्या है। मैं कहूँगा ये अल्लाह से पूछ लीजिए कि अल्लाह आपने जनाब ईसा को क्यों उठा लिया था, और इतनी मुद्दत, वो तो जनाब पैगम्बर अकरम से भी 500 साल पहले का वाक़या है। परवरदिगार उस ज़ात को क्यों तूने उठा लिया है। कि कुरान मजीद की आयत हैं, इंशाअल्लाह तिलावत करूँगा सूरह आल इमरान और सूरह निसा की आयत। परवरदिगार तूने क्यों उठा लिया है, मैं समझता हूँ इसीलिए उठा लिया, और एक बाब बनाया है जनाब ताहिर अल कादरी साहब ने कि जनाब ईसा आएंगे और जनाब इमाम महदी के पीछे नमाज पढ़ेंगे। मैं इससे यही समझता हूँ कि उसको उठा लिया इसलिए कि जैसे डॉक्टर ताहिर अल कादरी साहब ने लिखा है, ताकि जब 12वां इमाम इमामत का ऐलान करे तो जनाब ईसा आके तस्दीक करें। बल्कि डॉक्टर साहब के अल्फाज ये हैं कि जनाब ईसा आके इनकी इमामत का ऐलान करें। अब पहले कुरान मजीद के उस आयत को सोच लीजिए कि अल्लाह ने उनको क्या उठाया, क्या फ़ायदा है उनके उठाने का। सारे नबी मौत के आगोश में चले गए सिवाय चंद के, या उनमें सर फहरिस्त जनाब ईसा हैं। तो ये अल्लाह के फ़ैसले होते हैं। अब अगर अल्लाह का फ़ैसला हमें समझ नहीं आए तो फिर अल्लाह के फ़ैसले पे एतराज़ नहीं करना चाहिए, अपने अक्ल के हवाले से रब से सवाल करना चाहिए, परवरदिगार हमें फ़हम अता फरमा। सिलसिला गुफ्तगू जारी रहेगा। आप कमेंट्स में अपने एतराज़ात बल्कि मुनाजरात को छोड़िए अजीज़ान, पहले इन 2 किताबों का मुताला कर लीजिए, फिर अगर कोई चीज़ समझनी हो तो फरमाइएगा, इंशाअल्लाह हम हाज़िर खिदमत हैं। हमारा मौजू चूँकि रहता है नहजुल बलागा, तो लिहाजा हम ज़्यादा ज़ोर देंगे उसी नहजुल बलागा पे। वस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।